अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं सिटी न्यूज़ और मैं हूं मोहसिन नदीम। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ सैयद मूसा रजा ने कहा है कि ज़िले की आवाम को सेहत की बेहतरीन सहूलियात की फ्राहमी अव्वलीन तरजीह है। ज़िले के तमाम छोटे बड़े अस्पतालों के डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ अपनी 100% हाजिरी को यकीनी बनाएं। रिपोर्ट करेंगे महर सज्जाद। डिप्टी कमिश्नर सैयद मूसा रजा ने कहा है कि ज़िला के अवाम को सेहत की बेहतरीन सहूलियात की फराहमी अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने कहा कि ज़िला के तमाम छोटे बड़े हस्पतालों के डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ अपनी 100% हाजिरी को यकीनी बनाते हुए मरीज़ों को इलाज की बेहतरीन सहूलियात फराहम करें। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने रूरल हेल्थ सेंटर खानगढ़ के दौरे के मौका पर स्टाफ से बातचीत करते हुए किया। इस मौका पर मेंबर सूबाई असम्बली और साबिक वज़ीर माल नवाबज़दा मंसूर अहमद खान भी इनके हमरा थे, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नवाबज़दा बिलाल अहमद खान और मलिक फ़ियाज़ हुसैन खाकी समेत दीगर अफराद भी मौका पर मौजूद थे। मार सजाद, सिटी न्यूज़, मुजफ्फरगढ़। मंचनाबाद में खुली कचहरी और पुलिस खिदमत सेंटर का इफ्तिताह आईजी पंजाब राव सरदार अली खान के विजन के मुताबिक आरपीओ बहावलपुर शेर अकबर की जानिब से पुलिस खिदमत सेंटर मंचनाबाद के इफ्तिताह के बाद म्यूनसिपल कमेटी मंचनाबाद में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। खुली कचहरी में साइलिन, अंजुमन ताजरान और मोअज़्ज़िज़ीन इलाका समेत सहाफ़ियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। आरपीओ ने साइलिन के मसाइल सुनकर मौका पर ही मुतल्लिका अफसरान को हल करने की हिदायत जारी की। दीपालपुर में बेटी का रिश्ता देने से इनकार पर मुसल्लह अफराद का घर में घुसकर अहले खाना पर तशद्दुद, घर के सरबराह को अगवा कर लिया। तफसीलात के मुताबिक नवाही गांव चौरस्ता मियाँ खान में मेहनत कश नाजिम अली के घर 5 मुसल्लह अफराद छत फाड़ कर दाखिल हुए और घर के सरबराह को रिश्ता देने से इनकार पर तशद्दुद का निशाना बनाया। खवातीन ने बचाने की कोशिश की तो मोहम्मद खातून जुलेखा बीवी बेटे समेत शदीद जख्मी हो गई। मुलजिमान ने हवाई फायरिंग करते हुए नाजिम अली को अगवा कर लिया। अहले मोहल्ला की मुदाखलत पर मुलजिमान रास्ते में छोड़कर फरार हो गए। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर तफ्तीश का आगाज कर दिया है। चिश्तिया में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की 94वीं सालगिरह के मौके पर मियां अब्दुल मजीद जताला के घर पर केक काटा गया, जिसमें ओहदेदारों और कारकुनान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर मियां अब्दुल मजीद जताला ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस मुल्क की बका के लिए ज़िंदगी गुजारी। मियां अब्दुल मजीद ने कहा कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रोटी, कपड़ा और मकान का जो नारा लगाया था उसे पूरा किया है। चिश्तिया में पंजाब पुलिस की आवाम को एक छत तले 14 खिदमात की फराहमी के लिए पुलिस खिदमत मरकज सेंटर का क़याम। आरपीओ बहावलपुर शेर अकबर ने खिदमत मरकज सेंटर का इफ्तिताह किया। उनका कहना था कि पुलिस खिदमत मरकज सेंटर का क़याम आवाम को आसानी मुयसर करने के लिए कायम किया गया है। इस खिदमत मरकज सेंटर पर FIR, ड्राइविंग लाइसेंस और कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनाने के लिए आवाम को सहूलत होगी और ख़ास तौर पर आवाम और पुलिस के दरमियान फासले कम होंगे। जो लोग दूर दराज इलाकों से मुंसलिक हैं उनको बहुत आसानी हासिल होगी। मुल्तान में ताजिर तंजीमों के अहदेदारान ने मरकजी अंजुमन ताजरान टिम्बर मार्केट के सदर महर मोहम्मद शाकिर की क़यादत में CEO मैप्को महरुल्लाह यार भरवाना से उनके ऑफिस में मुलाकात की। वक्त में अंजुमन ताजरान चौक शाह अब्बास के सदर मलिक नियाज मोहम्मद भुट्टा, अंजुमन ताजरान चार जम्मू वाला के सदर अजीज़ुर रहमान कम्बो, अंजुमन ताजरान चौक रशीदाबाद के जनरल सेक्रेटरी हाजी साजिद और महरान कुरैशी शामिल थे। वफ्द ने महर अला यार खान को मैप्को चीफ तैनाती पर मुबारकबाद दी और उन्हें अपने अपने बाज़ारों में वापडा से मुतालिक मसाइल बयान किए। CEO मैप्को महर अला यार ने ताजर वफ्द से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ताजर बरादरी मुल्क की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। उनके मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करना हमारा कौमी फरीज़ा है। फूलनगर के नवाही इलाका हंजराए कलां के मेहनत कश फ़कीर मोहम्मद की बारिश से छत गिर गई, जिससे उसकी 3 बकरियां हलाक जबकि घर वाले मौजज़ाना तौर पर महफूज रहे। अहले मोहल्ला ने बताया कि फ़कीर मोहम्मद एक गरीब आदमी है, बकरियां चराकर घर का गुजर बसर करता है। अहले मोहल्ला और फ़कीर मोहम्मद ने हुकूमत से इमदाद की अपील की है। बेहाड़ी में पेट्रोलिंग पुलिस पक्की मोड़ की बड़ी कार्रवाई, कार सवारों से नाजायज़ असलहा बरामद करके मुकदमात दर्ज करवा दिए। तफसीलात बता रहे हैं इरशाद साजिद गुज्जर। जी बिल्कुल, विहाड़ी पेट्रोलिंग पुलिस पक्की मोड़ की कार्रवाई, कार सवारों से असला नाजायज़ बरामद करके मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा दिए। ज़ेर इस्तेमाल कार भी कब्जा में ले ली गई। DSP पेट्रोलिंग विहाड़ी मलिक मोहम्मद रफ़ीक के मुताबिक पेट्रोलिंग पुलिस पक्की मोड़ के शिफ्ट इंचार्ज गुलाम अब्बास जोया अपनी टीम के हमरा अड्डा पक्की मोड़ पर मामूल के गश्त पर थे कि एक कार नंबरी 3202 MNA को मशकूक जानकर रोका तो दौरान चेकिंग कार सवारों से असला नाजायज़, एक क्लाशनकोप, एक पिस्टल ब्रीटा और भारी मिकदार में एमुनिशन बरामद हुआ, जिस पर मुलजमान बिलाल हैदर, नईम और बिलाल तबस्सुम को असला और ज़ेर इस्तेमाल कार समेत हिरासत में ले लिया। मज़ीद तफ्तीश के लिए पुलिस थाना माछीवाल के हवाले कर दिया गया, जबकि मुलजमान के खिलाफ मुकदमात नंबर
8/9/22 दर्ज कर लिए गए। DSP पेट्रोलिंग विहाड़ी मलिक मोहम्मद रफ़ीक ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि SP पेट्रोलिंग मैडम हुमा नसीब की ज़ेर निगरानी शाहराहों को जुराइम से पाक करने और असला और मनशियात की तरसील रोकने के लिए दिन रात मसरूफ़ अमल हैं। जी, कैमरामैन टीम के साथ इरशाद साजिद गुजर, सिटी न्यूज़ ब्यूरो चीफ विहाड़ी। टिब्बा सुल्तानपुर में रेस्क्यू 1122 ने फर्ज शनासी और ईमानदारी की एक और मिसाल कायम कर दी। रोड एक्सीडेंट में जख्मी होने वाले शख्स से मिलने वाली रकम लवाहिकीन के हवाले कर दी। मजीद बताएंगे इरशाद साजिद गुज्जर। अजय बिल्कुल विहाड़ी 1122 टिब्बा सुल्तानपुर ने फर्ज शनासी और ईमानदारी की एक और मिसाल कायम कर दी। रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट में शदीद ज़ख्मी होकर बेहोश होने वाले शख्स के लवाहिकीन को ज़ख्मी शख्स से मिलने वाले 3,46,620 रुपये, मोबाइल फ़ोन और सामान वापस कर दिया। तफसीलात के मुताबिक पुलकुडन मित्रू रोड टिब्बा सुल्तानपुर के करीब एक कार बेकाबू होकर बिजली के पोल से टकरा गई। वाक़या की इत्तला मिलते ही कमांड एंड कंट्रोल रूम विहाड़ी की तरफ से इमरजेंसी व्हीकल्स को फौरी जाए हादसा की तरफ रवाना कर दिया गया। रेस्क्यू एहलकारों ने बर वक्त रेस्पॉन्स करते हुए मरीज जो कि सर पर चोट लगने की वजह से बेहोशी की हालत में चला गया था को फौरी इब्तदाई तिब्बी इमदाद देते हुए RHC टिब्बा सुल्तानपुर शिफ्ट कर दिया गया। रेस्क्यू एहलकारों ने हमेशा की तरह अपनी फर्ज शनासी और दयानतदारी की मिसाल कायम करते हुए बेहोश मरीज मोहम्मद काशिफ जिनका ताल्लुक 172 मुराद चिश्तियाँ से था, उनसे मिलने वाले 3,46,620 रुपये, मोबाइल फ़ोन और ज़रूरी सामान लवाहिकीन के हवाले कर दिया। डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर रेस्क्यू 1122 इंजीनियर दानिश खलील ने रेस्क्यू एहलकारों की फ़र्ज शनासी पर उनको शाबाश दी और रेस्क्यूर्स की हमेशा पेशा वाराना महारतों को सराहा। कैमरामैन टीम के साथ इरशाद साजिद गुजर, सिटी न्यूज़ ब्यूरो चीफ विहाड़ी। RPO बहावलपुर शेर अकबर की थाना मैक्लोडगंज आमद पर उनका ज़बरदस्त इस्तकबाल किया गया। उन्होंने DPO जफर बुजदार के हमरा खिदमत मरकज़ का इफ्तिताह किया और रिकॉर्ड भी चेक किया। मजीद बता रहे हैं मोहम्मद अहमद वट्टू। रीजनल पुलिस ऑफिसर बहावलपुर शेर अकबर की तहसील मिंचनाबाद आमद साइलिन के लिए खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। साइलिन से दरखास्तें मसूल की और मौका पर अहकाम सादर किए। इसके बाद RPO बहावलपुर शेर अकबर की थाना मकलोडगंज आमद मकलोडगंज के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश करके इनका इस्तकबाल किया। RPO बहावलपुर ने DPO पावल नगर जफर बुजदार के हमरा थाना मकलोडगंज में खिदमत मरकज़ का इफ्तिताह किया और रिकॉर्ड का भी मुआयना किया। RPO बहावलपुर शेर अकबर ने मीडिया से बात करते हुए कहा, आज बेसिकली मैं इधर जो खिदमत सेंटर कायम हुआ है उसके इफ्तिताह के लिए आया था और जो थाने का हमारा एक रस्मी मुआयना होता है साल के लिए, तो वो कंडक्ट करवाने के लिए मैं इधर आया था। थाने का रिकॉर्ड मैंने चेक किया है, वो तसल्ली बख्श तौर पर मेंटेन किया हुआ है और उसको उसमें मज़ीद बेहतरी लाने की भी जो है ना वो हिदायत दी है। बुनियादी तौर पर पुलिस के लिए जो हमारी प्रायोरिटी है वो ये है कि अवाम को जो है ना इंसाफ फराहम किया जाए और जो अवामी शिकायत है उसका मेरिट के ऊपर हम जल्द अज जल्द अजाला करें। इलाके में जो है ना SHO की बुनियादी जिम्मेदारी है कि वो अपने इलाके में जराइम के इंसदाद के लिए भरपूर कोशिश। रीजनल पुलिस ऑफिसर बहावलपुर शेर अकबर ने थाना की हदूद में पौधा लगाया और आखिर में मुल्क में अमन व अमान और पाकिस्तान की सलामती के लिए दुआ की। कैमरा टीम कैमरा मोहम्मद अहमद वट्टू, सिटी न्यूज़ मकलोडगंज। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि लाहौर शहर में रेवेन्यू पैदा करने की बड़ी सलाहियत है। अहम मकामात से हासिल होने वाली आमदनी को अवामी फलाह बहबूद के मनसूबों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। वज़ीर-ए-आज़म ने तजवीज़ दी कि लाहौर के दीगर शहरी मनसूबे रावी अर्बन डेवलपमेंट और सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट के मनसूबों की तर्ज पर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड पर चलाए जाएँ। इजलास को पंजाब हुकूमत के मेन बुलेवर्ड गुलबर्ग से M2 मोटरवे तक एलिवेटेड एक्सप्रेस वे मनसूबे के बारे में ब्रीफिंग दी गई। बताया गया कि हुकूमत पंजाब इससे कबल 2000 अरब रुपए की सरमायाकारी कर चुकी है। इस मनसूबे से रूट पर औसतन 30 मिनट का वक्त बच जाएगा और यौमिया 73,000 गाड़ियों की गुंजाइश होगी। इजलास में वफाकी वज़रा शौकत तरीन, शफकत महमूद, असद उमर, फवाद चौधरी और डॉक्टर शहबाज गिल ने शिरकत की। इसके अलावा वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार, पंजाब के सूबाई वज़रा और सीनियर अफसरान ने वीडियो लिंक के ज़रिए इजलास में शिरकत की।
ڈی پی او منڈی بہاولدین انور سعید کنگرا نے کہا ہے کہ ذہنی معذور لڑکی کے ساتھ اجتماعی زیادتی اور ویڈیو وائرل کرنے والے 2 مرکزی ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ تھانہ پاڑیاں والی میں پریس کانفرنس کے دوران ملزمان میڈیا کے سامنے پیش کر دیے۔ معاملے کا وزیر اعلیٰ پنجاب اور آئی جی پنجاب نے از خود نوٹس لیا تھا۔ ایس ایچ او تھانہ پاڑیاں والی کی سربراہی میں پولیس نے روایتی مہارت اور جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے سفاک ملزمان کو ٹریس کر کے گرفتار کر لیا۔ ملزم اشتیاق احمد کو بھکر سے جبکہ حسنین کو گجرات کے علاقے کنجا سے گرفتار کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ خواتین اور بچوں کا تحفظ پنجاب پولیس کی اولین ترجیح ہے اور صنفی جرائم میں ملوث ملزمان کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ وزیر اعظم عمران خان سے معروف مذہبی اسکالر مولانا طارق جمیل کی ملاقات میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قائم کردہ ریاست مدینہ کی بنیادی اقدار اور سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شاندار تعلیمات کی روشنی میں نوجوانوں کی کردار سازی کے لیے قومی رحمت للعالمین اتھارٹی کے مجوزہ کردار سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ ہم بحیثیت قوم صرف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہو کر ہی ترقی کر سکتے ہیں۔ مولانا طارق جمیل نے ریاست مدینہ کے فلاحی ماڈل کو نافذ کرنے کے ساتھ ساتھ تعلیمات نبوی کی روشنی میں نوجوانوں کے کردار سازی پر زور دینے کے لیے وزیر اعظم کی کاوش کو خوب سراہا۔ تھانہ فیض آباد پولیس نے 2 منشیات فروش رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیے۔ ڈی پی او ننکانہ کیپٹن ریٹائرڈ منصور امان کی ہدایت پر منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ بدنام زمانہ منشیات فروش علی رضا اور ظفر اقبال سے 1.5 کلو سے زائد چرس برآمد ہوئی۔ ملزمان کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے۔ ڈی پی او نے کہا منشیات کا ناسور پھیلانے والے معاشرے میں بدنما داغ ہیں، ان کا خاتمہ اولین ترجیح ہے۔ وزیر اعظم سٹیزن پورٹل پر موصول ہونے والی درخواستوں پر ایکشن لیتے ہوئے کمشنر ملتان ڈاکٹر ارشاد احمد کی ہدایت پر میٹروپولیٹن کارپوریشن نے کارروائی کرتے ہوئے پرانا شجاباد روڈ پر تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا۔ سی ای او میٹروپولیٹن کارپوریشن ملتان کے حکم پر لینڈ انسپیکٹر محمد لقمان نے ٹیم کے ہمراہ پرانا شجاباد روڈ پر آپریشن کیا اور روڈ سائڈز کو کلیئر کروا دیا۔ اس کے علاوہ میٹروپولیٹن کارپوریشن ٹیم نے پرانا شجاباد روڈ پر عارضی آفس بھی بنایا، جس پر شہریوں نے کمشنر ملتان اور میٹروپولیٹن کارپوریشن کا شکریہ ادا کیا۔ احمد پور شرقیہ میں کچہری روڈ منصوبہ ٹھیکیدار کی عدم دلچسپی کے باعث عوام کے لیے وبال جان بن گیا۔ جگہ جگہ سیوریج لائنیں بچھانے کے لیے روڈ کے درمیان گڑھے کھود کر عوام کے مسائل میں مزید اضافہ کر دیا گیا۔ گھنٹوں ٹریفک جیم رہنے سے شہری شدید پریشان۔ ایمرجنسی کی صورت میں ایمبولینس کو بروقت راستہ نہ ملنے سے اموات میں اضافہ کا باعث بننے لگا۔ شہریوں نے ڈی سی بہاولپور سے جلد کچہری روڈ منصوبہ مکمل کرانے کا مطالبہ کیا ہے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے بانی چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 94ویں سالگرہ ملیر میں منائی گئی، جس کی صدارت وزیر اعلیٰ سندھ کے معاون خصوصی سلمان عبداللہ مراد نے کی۔ تقریب میں صوبائی وزیر سوشل ویلفیئر محمد ساجد جوکھیو، آغا طارق پٹھان سمیت سٹی ایریا کے عہدیداران اور کارکنان نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مقررین نے کہا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ملک کی ترقی کے لیے اہم کردار ادا کیا۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے ملک کو ایٹمی منصوبہ دے کر مضبوط ملک بنایا۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو قادیانیوں کے خلاف قانون لے کر آئے اور تمام علماء کرام کو ایک ٹیبل پر بٹھایا۔ ان کے سامنے جب وہ بل آیا تو انہوں نے دستخط کرتے ہوئے کہا کہ آج اپنی موت کے پروانے پر دستخط کر رہا ہوں۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے سر جھکانے کے بجائے شہادت کو ترجیح دی اور وہ تاریخ میں امر ہو گئے۔ قاضی احمد میں موسم سرما کی پہلی بارش کے ہوتے ہی سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ علاقہ مکین گھروں تک رہنے پر مجبور ہو گئے۔ سرد موسم اور ہلکی بارش کی وجہ سے بازاروں میں گاہکوں کی آمد و رفت انتہائی کم رہی، جبکہ بارش ٹاؤن انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے علاقہ مکینوں کے لیے باران زحمت بن گئی۔ مختلف مارکیٹوں کی گلیوں میں نکاسی آب کی ابتر صورتحال دیکھنے کو ملی، جبکہ بازاروں اور گلی محلوں میں کوڑا کرکٹ کے ڈھیر اور پانی کے جوہر ہونے کی وجہ سے شہریوں کی مشکلات میں اضافہ ہو گیا۔ جبکہ بارش برسنے پر مقامی کسانوں اور آبادکاروں نے خوشی کا اظہار کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ بارش کی وجہ سے ان کی فصلیں بہتر ہونے کے امکانات ہیں۔ پاکستان ایکس سروس مین سوسائٹی قاضی احمد کی باڈی کا اجلاس ہوا، جس کی صدارت محمد انور نے کی۔ اجلاس میں پاکستان ایکس سروس مین سوسائٹی کی تنظیم سازی کے بارے میں غور کیا گیا اور اہم فیصلے کیے گئے۔ دولت پور، شاہپور جہانیہ اور تحصیل قاضی احمد میں مختلف یوسیز کی باڈیز بنانے کا فیصلہ کیا گیا، جبکہ تحصیل قاضی احمد میں موجود فورسز کے ریٹائرڈ ملازمین کا اجلاس جلد بلانے پر اتفاق کیا گیا تاکہ ممبر سازی کے عمل میں تیزی لائی جا سکے۔ اجلاس کے شرکاء نے تمام فیصلوں کی مکمل تائید کرتے ہوئے جلد سے جلد تنظیم سازی کے عمل کو مکمل کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ جمعیت علماء اسلام سندھ کی جانب سے مجلس عاملہ کے اجلاس میں منی بجٹ کو مسترد کر دیا گیا اور سندھ کے حقوق کے لیے کرپشن مٹاؤ تحریک کے اعلان سمیت اسلام آباد میں مہنگائی مارچ میں بھرپور شرکت کے لیے تیاریاں شروع کرنے کی ہدایات دی گئیں۔ مقررین نے کہا کہ فوراً فنڈنگ کیس کی رپورٹ عمران خان کی ایمانداری کا ان کے چہرے پر بدنما داغ ہے۔ سندھ ہر سطح پر تباہی کے کنارے پر پہنچ چکا ہے، اس لیے سندھ کے حقوق کے لیے پورے صوبے میں تحریک چلائی جائے گی۔ اس سلسلے میں کرپشن مٹاؤ مہم کا جلد آغاز کیا جائے گا۔
بلیٹن میں کچھ مزید خبریں شامل کرتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ کشمور میں سکھ کمیونٹی اپنے روحانی پیشوا بابا گرو نانک کا 551واں جنم دن اپنے مذہبی روایات کے مطابق منا رہی ہے۔ بابا گرو نانک کے جنم دن کے موقع پر کشمور میں 3 روزہ میلے کا انعقاد کیا گیا۔ کشمور میلے میں خصوصی طور پر بھارت سے آئے سکھ یاتری بھی شامل ہیں اور دور دراز کے شہروں سے تعلق رکھنے والی سکھ برادری نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ 3 روزہ میلے میں غیر ملکی مہمانوں کا استقبال سکھ کمیونٹی کے سربراہ سردار مہیش سنگھ نے کیا۔ گردوارہ میلے میں مختلف سٹالز بھی لگائے گئے جہاں لوگوں نے خریداری کی۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ گھاروں میں ڈیوٹی کے دوران اے ایس آئی علی گل چانڈیو سرکاری رائفل کی گولیاں لگنے سے جاں بحق ہو گیا۔ کہا جا رہا ہے کہ اے ایس آئی نے سرکاری کلاشنکوف سے خودکشی کی ہے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ایس ایس پی ٹھٹھہ ڈاکٹر محمد عمران تھانے پہنچ گئے، جہاں انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے تمام تفصیلات حاصل کر لی ہیں۔ بظاہر یہ واقعہ خودکشی کا لگتا ہے۔ مزید میڈیکل رپورٹ اور کلاشنکوف کے فنگر پرنٹ رپورٹ آنے کے بعد ہی حقائق سامنے آ سکیں گے۔ دوسری جانب عینی شاہدین کے مطابق علی گل چانڈیو کورٹ میں پیشی کے لیے لے کر جانے والے قیدیوں کی اپنے موبائل سے تصویریں لینے کے بعد لاک اپ کے سامنے موجود سٹور روم میں چلے گئے تھے، جہاں فائرنگ کی آواز پر تھانے میں موجود عملہ وہاں پہنچ گیا اور انہیں شدید زخمی حالت میں پڑے ہوئے پایا۔ پاکستان پیپلز پارٹی ضلع ٹھٹھہ کے صدر صادق علی میمن نے کہا ہے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو ایک عظیم سیاستدان تھے۔ ان کی جمہوریت کے لیے جدوجہد، نظریہ اور قربانیاں بے مثال ہیں۔ یہ قائد عوام ہی تھے جنہوں نے پاکستان کی سیاست، معیشت اور ریاست کو جمہوریت کی روح سے روشناس کرایا۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنا کر ملک کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا۔ زرعی و معاشی اصلاحات، حق رائے دہی، پاسپورٹ کا اجرا، ٹریڈ یونینز، کسانوں اور خواتین کے حقوق اس ملک کو قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو کے انمول تحفے ہیں۔ پی پی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اپنے نانا کا مشن لے کر چل رہے ہیں اور ملک کے عوام بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں متحد ہیں۔ ملازمہ کو ایم ایس تحصیل اسپتال چونیا کی جانب سے ہراساں کرنے کے خلاف کرسچن کمیونٹی کے نوجوان اے سی دفتر کے سامنے سراپا احتجاج۔ کہا ڈاکٹر رائے بلال کو گرفتار کیا جائے ورنہ احتجاج کا سلسلہ وسیع کیا جائے گا۔ اس سے قبل بھی ہراسمنٹ کی 5 درخواستوں پر کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ فوزیہ کا مقدمہ درج ہونے کے باوجود ایم ایس کے خلاف کارروائی نہیں کی جا رہی۔ ڈی ایس پی چونیا لال محمد کھوکھر کا کہنا ہے کہ ایم ایس کی گرفتاری کے لیے چھاپے مار رہے ہیں، جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ سی ای او ہیلتھ قصور اقبال پرویز اور اے سی چونیا رضوان الحق بھی اسپتال پہنچ گئے۔ کہا سیکرٹری ہیلتھ کے حکم پر تمام معاملات کو ٹیک اپ کر لیا گیا ہے، شام تک اسپتال کے تمام معاملات کو کلیئر کر دیا جائے گا۔ خیبر پختونخوا کے مختلف سیاحتی مقامات میں برف باری کا سلسلہ جاری۔ ریسکیو 1122 نے نتھیا گلی، بحرین، سوات، شانگلہ، دیر، چترال اور کالام میں امدادی سرگرمیاں شروع کر دیں۔ ڈی جی ریسکیو ڈاکٹر خطیر احمد کا کہنا ہے کہ برف باری کے باعث مختلف سڑکوں کو کھولنے کا عمل بھی جاری ہے۔ ریسکیو 1122 نے برف میں پھنسی 20 گاڑیوں کو مختلف مقامات سے نکالا۔ اس کے علاوہ برف میں پھنسے 50 سے زائد افراد کو بھی بحفاظت منزل کی جانب پہنچایا۔ جب تک برف باری جاری ہے، ہم عوام کی خدمت کے لیے حاضر رہیں گے۔ چارسدہ میں منعقدہ آل پاکستان نیشنل رینکنگ بیڈمنٹن ٹورنامنٹ جیتنے والے خیبر پختونخوا کے کھلاڑی مراد علی، انڈر 13 میں تیسری پوزیشن حاصل کرنے والی خقلہ زمان اور انڈر 13 لڑکوں کی کیٹیگری میں فائنل جیتنے والے نجم الثاقب کے اعزاز میں صوبائی بیڈمنٹن ایسوسی ایشن اور کوچز کی جانب سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر کھلاڑیوں پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں اور مہمان خصوصی ڈی جی سپورٹس خیبر پختونخوا خالد خان نے تمام کھلاڑیوں کو پھولوں کے ہار پہنائے۔ انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے، ایک مرتبہ پھر خیبر پختونخوا بیڈمنٹن میں چیمپئن بن گئی۔ خیبر پختونخوا میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں، کھلاڑیوں کو بہترین سہولیات اور مواقع ملنے کی ضرورت ہے۔ چارسدہ میں ڈسٹرکٹ یوتھ آفس نے ای کامرس کامیاب پاکستان کے تعاون سے ایمیزون ایف بی اے ہول سیل پر ایک روزہ ورکشاپ کا انعقاد کیا۔ انجینئر لقمان حفیظ نے بطور اسپیکر شرکت کی اور ای کامرس کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ ایمیزون میں ایف بی اے ہول سیل اور دیگر ماڈیولز کا جائزہ پیش کیا گیا اور نوجوانوں کو آگے آنے اور ہنر سیکھنے کی ترغیب دی گئی۔ تقریب کے مہمان خصوصی ڈسٹرکٹ یوتھ آفیسر مردان زبیر خٹک تھے۔ سیشن کے آخر میں مہمانوں میں شیلڈز اور طلبہ و طالبات میں سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے۔ ڈیرہ الیار میں بارش کا پانی شہریوں کے لیے اذیت کا باعث بن گیا۔ بارش کا پانی تالاب کا منظر پیش کرنے لگا، جس سے کاروبار زندگی متاثر ہو کر رہ گیا۔ شہر میں لوگ اپنی مدد آپ کے تحت صفائی کرنے میں مصروف ہیں۔ شہر میں بارش کا گندا پانی اور کیچڑ پھیلا ہوا ہے۔ کیچڑ کی وجہ سے کاروبار زندگی شدید متاثر ہے، جبکہ ٹریفک کی آمد و رفت بھی محدود ہو کر رہ گئی ہے۔ شہریوں نے ضلع انتظامیہ اور منتخب نمائندوں سے اپیل کی ہے کہ جلد از جلد شہر کی صفائی کا کام شروع کیا جائے۔ اور برطانیہ میں پاکستانی نژاد لارڈ نذیر احمد کو بچوں سے جنسی زیادتی کا مجرم قرار دے دیا گیا۔ آئندہ تاریخ پر عدالت انہیں سزا سنائے گی۔ رپورٹ کر رہے ہیں لندن سے مقیم احمد۔ برطانوی دارالعمرہ کے سابق رکن پاکستانی نژاد لارڈ نذیر احمد کو
सन 70 की दहाई में 2 बच्चों के खिलाफ जिनसी जराइम का मुर्तकिब पाया गया है। उन्हें एक लड़के के खिलाफ संगीन जिनसी हमले और एक कमसिन लड़की के रेप की कोशिश करने का मुजरिम करार दिया गया है। कार्रवाई के दौरान वकील इस्तगासा टॉम लिटल ने अदालत को बताया कि लॉर्ड अहमद ने 70 की दहाई के अवाइल में एक लड़की के रेप की कोशिश की थी जब वो खुद 16 या 17 साल के थे और लड़की उनसे कमसिन थी। इसी अरसे के दौरान लॉर्ड नज़ीर अहमद ने एक 11 साला लड़के पर भी जिनसी हमला किया। 64 साला लॉर्ड नज़ीर ने दावा किया था कि ये इंतहाई मनगढ़ंत इल्ज़ामात हैं, जबकि इस्तगासा का कहना है कि सन 2016 में दोनों मुतासरीन के दरमियान होने वाली एक टेलीफोन कॉल की रिकॉर्डिंग से जाहिर होता है कि ये मनगढ़ंत वाक़यात नहीं थे। लॉर्ड नज़ीर के 2 भाइयों 71 साला मोहम्मद फ़ारूक और 65 साला मोहम्मद तारिक पर मुतासरा लड़के पर नाशाइस्ता हमले का इल्ज़ाम आयद किया गया था, ताहम उन पर मुकदमा नहीं चलाया गया। लॉर्ड नज़ीर इससे कबल 16 दिन जेल में रह चुके हैं जब उन्होंने ड्राइविंग के दौरान मैसेज करते हुए अपनी गाड़ी दूसरी गाड़ी से टकरा दी थी और इस वाक़े में एक शख्स हलाक हो गया था। लॉर्ड नज़ीर अहमद ने नवंबर 2020 में उस वक्त दारुल उमरा से इस्तीफ़ा दे दिया था जब एक खातून ने उन पर जिनसी इस्तेहसाल का इल्ज़ाम आयद किया था। I was looking for help and he took advantage of me. He abused his power. He was trying to use my weakness. And he said, just come to London and spend a night. एक तहकीकाती रिपोर्ट में उन्हें दारुल उमरा से खारिज करने की सिफारिश की गई थी। वो तारीख में ऐसे पहले बरतानवी लॉर्ड होते जिसे इस ऐवान से निकाला गया हो, लेकिन उन्होंने इसके नफाज से कबल ही इस्तीफ़ा दे दिया था। अदालत आइंदा तारीख पर लॉर्ड नज़ीर अहमद को सज़ा सुनाएगी। मुकीम अहमद, सिटी न्यूज़, लंदन। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। किसी भी खबर की तफसील जानने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट citynews.ht.tv। इसके अलावा आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए सिटी न्यूज़ HD।